वाली चटनी ज़्यादा इस्तेमाल करने से थकावट नहीं होती। नाखून जल्द काट लिया करो, सुस्तपन खत्म हो जाएगा। काम के दौरान सर में दर्द होने लगे तो नमक चाट लिया करो। पाँव के तलों पर नीम के पत्ते रगड़ने से चुस्तपन आता है। इलायची वाला दूध पीकर काम पर जाओ, सुस्ती नहीं होगी। 4 चीज़ें खुशनसीबी में से हैं: नेक बीवी, वसी रहाइश, अच्छा पड़ोसी, उम्दा सवारी। हकीम लुकमान की औरतों को नसीहत। औरतों को जवान रखने वाली ग़िज़ाएँ: अंजीर को दूध में पगोकर पिएं, कच्ची अदरक खाने के बाद खाएं, सोने से पहले 1 दाना सौंफ का खाकर सो जाएं। अगर औरत को काबू करना चाहते हैं तो औरत की तारीफ़ करना मत भूलें। औरत गुस्से में हो तो इसकी तारीफ़ कर दो, वो ठंडी पड़ जाएगी। मोटी औरत को अच्छा खाना खिलाओ, वो माइल हो जाएगी। लंबी औरत को मीठा खिलाओ, खुश हो जाएगी। छोटे कद वाली औरत को सेब खिलाओ, वफ़ा करेगी। औरत काली हो तो उसके सामने तोहफे रख दो, वो औरत राज़ी हो जाएगी। माहिरीन नफ्सियात के मुताबिक मुस्कुराती औरत मर्द के डिप्रेशन का बेहतरीन इलाज है। आजकल गला ख़राब होने की शिकायत आम है। इसका बहुत ही आसान शर्तिया इलाज मौजूद है। 1 इंच का अदरक का टुकड़ा चबाएं और 20 मिनट तक कुछ ना खाएं और फिर देखिए कितना जल्दी असर हो जाएगा। वज़न कम करने के लिए शलजम काटकर काली मिर्च और नींबू का रस डालकर सुबह नाश्ते में इस्तेमाल करें। सुबह निहार मुंह और रात सोते वक्त 1 चुटकी कलवंजी पानी के साथ चंद दिन चंद हफ्ते इस्तेमाल करें, मादे की जलन खत्म हो जाएगी। बुढ़ापा रोकने के लिए अखरोट खाएं। गुर्दों की बीमारी में केला खाएं। अगर किसी के सर में दर्द होता हो और उसके किसी इलाज से ना जाता हो, इसके लिए ये अमल बहुत कारआमद है। मरीज़ के सर पर अपना दायां हाथ रखकर सूरत वाक़िया की आयत नंबर 19 को 11 मरतबा पढ़कर मरीज़ पर दम कर दें। इंशाअल्लाह उसी वक़्त मरीज़ को दर्द से आराम मिलेगा। क्या आप जानते हैं गूगल, यूट्यूब, फेसबुक, ट्विटर, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम पर चीन में पाबंदी आयद है। प्याज को पाँव पर रगड़ने से हम 30 से 60 मिनट में इसका जायका अपने मुंह में महसूस कर सकते हैं। अपने चेहरे को रोज़ दही में थोड़ा सा सिरका मिलाकर धोना चाहिए, इससे आपके चेहरे पर चमक आएगी। अगर किसी का पेट बढ़ता हो तो सरसों का तेल नाफ में लगाएं, कुछ दिन इस्तेमाल करें। इसके इस्तेमाल से पेट का बढ़ना रुक जाएगा। फूल गोभी के इस्तेमाल से फोड़े, फिंसनियों और बवासीर की शिकायत ख़त्म हो जाती है। ये खून साफ़ करने वाली बेहतरीन सब्जियों में शुमार की जाती है। फूल गोभी बलगम को रोकती है और मसूड़ों के लिए बहुत मुफीद है। अगर आपके सर में शदीद दर्द रहता है तो आप अपने दोनों हाथों के अंगूठों को कान के पीछे की हड्डी पर रखें और उसे 5 मिनट दबाएं, दर्द दूर हो जाएगा। याद रखें, मादे के मरीज़ निहार मुँह दही का इस्तेमाल किया करें, इससे मादा ठीक रहता है। परेशानी पैदा करने वाले 9 काम। नंबर 1, खड़े होकर पजामा पहनना। नंबर 2, चौखट पर बैठना। नंबर 3, घर में किचरा छोड़कर रखना। नंबर 4, रात को अकेले चलना या फिरना। नंबर 5, दांतों से नाखून काटना। नंबर 6, बाएं हाथ से खाना खाना। नंबर 7, अंडों के छिलकों पर चलना। नंबर 8, दामन या आसीन से मुंह पूंछना। नंबर 9,
پتھروں سے کھیلنا ترش پھل دماغ کو تیز کرنے کے علاوہ ذہنی امراض سے محفوظ رکھتے ہیں۔ زیتون کا تیل دل اور دماغ دونوں کے لیے مفید ہے۔ مچھلی کھانے والے افراد کے دماغ بڑے ہوتے ہیں۔ چاکلیٹ موڈ اچھا کرتی ہے۔ اسٹرابیری پڑھنے والے بچوں کے لیے بہترین ثابت ہو سکتی ہے۔ اپنی اولاد کی شادی جلدی کرو، کیونکہ جب انسان کو بھوک لگتی ہے تو حلال رزق نہ ملے تو وہ حرام کھانا شروع کر دیتا ہے۔ جاگنے کے فوراً بعد ایک گلاس گرم پانی سے پینے سے قوت مدافعت بڑھتی ہے اور آپ کی جلد چمکدار ہو جاتی ہے۔ صبح خالی پیٹ ایک سیب کھانے سے درد شقیقہ کے درد سے نجات ملتی ہے۔ سائنس کے مطابق جو لوگ ہمیشہ دیر سے آتے ہیں وہ شاید سب سے زیادہ تخلیقی ہوتے ہیں۔ میاں بیوی کے دل میں محبت پیدا کرنے کا وظیفہ بیوی روز کھانے پر 70 بار یا ودودو پڑھ کر شوہر کے ہمراہ کھانا کھائے تو شوہر محبت کرنے والے فرما بردار ہو جائیں گے۔ خواب میں بکری دیکھنا رزق میں برکت کی نشانی ہے۔ فالج ہونے کے کچھ دن پہلے کی علامات: بائیں پاؤں کی انگوٹھے پر خارش ہونا، گردن پر سرخ رنگ کے دانے نکلنا، دونوں کانوں پر سوجن آ جانا، آواز کا اچانک بیٹھ جانا، پاؤں بے حرکت ہونا، ریڑھ کی ہڈی میں درد کا اٹھنا، سر کے بالوں کا رنگ تبدیل ہونا، پانی پینے کا دل نہ کرنا، آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا جانا، بالوں کا اچانک گرنا شروع ہو جانا، پاؤں کے ناخن کا رنگ تبدیل ہونا، پاؤں پر گدگدی نہ ہونا، آواز اچانک بھاری ہو جانا۔ علاج ملنے میں جتنی تاخیر ہوگی اتنا ہی بولنے میں مشکلات، یادداشت سے محرومی اور رویے میں تبدیلیوں جیسے مسائل کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ناراض ہونے کی نشانیاں: عبادت میں دل نہ لگنا، گناہوں کی کثرت ہو جانا، دل کا سخت ہو جانا، کسی پر رحم نہ آنا، غریب اور یتیم پر احساس نہ ہونا، احساس کا دل سے مر جانا، گناہوں پر فخر محسوس کرنا، اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا نہ کرنا، صبر کی توفیق چھین جانا، زبان پر ہر وقت گالی گلوچ دینا، قرض دار کو مہلت نہ دینا، بے قصور پر ظلم ڈھانا، روتے ہوئے کو حوصلہ نہ دینا، روتے ہوئے پر کیکا لگانا، دل سے نرمی کا ختم ہو جانا، والدین کی نافرمانی میں اضافہ ہو جانا، اپنی صفائی ستھرائی کا خیال نہ رکھنا، توبہ کی توفیق نہ کرنا، قیامت کے روز کا خوف ختم ہو جانا، آخرت پر ایمان کا اٹھ جانا، فضول خرچی کرنا، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو ناجائز ذرائع میں خرچ کرنا، اللہ تعالیٰ سے شکایت کرنا، اللہ تعالیٰ سے ناراضگی کا اظہار کرنا، اللہ کی راہ میں خرچ نہ کرنا۔ عورت کو یہ چیز کھلایا کریں وہ ہمیشہ خوبصورت اور جوان دکھے گی۔ شوہر چاہے بوڑھا بھی ہو جائے، عورت کو زیادہ سے زیادہ انار کھلاؤ، عورت ہمیشہ جوان اور خوبصورت نظر آئے گی۔ کچے انڈے کھانے سے نیند کم آتی ہے، ناف میں تیل ڈالنے سے طاقت ملتی ہے، نیم کے پتے کھانے سے بدن پر دانے نہیں نکلتے، بکری کا دودھ پینے سے نظر تیز ہوتی ہے، چاول کے اوپر سے کبھی پانی مت پیو، پیٹ باہر آ جائے گا، کھانا کھانے سے قبل گڑ کھا لو، کبھی بوڑھے نہیں ہوں گے، گوشت کھانے سے پہلے نمک چکھنے سے بدن میں طاقت آتی ہے۔